वेलकम बैक। पीडीएम ने हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम-ए-एतमाद लाने की मंजूरी दे दी। ज़राए ने बताया है कि पीडीएम सरबराही इजलास में कौमी असम्बली में तहरीक अदम-ए-एतमाद लाने का फैसला कर लिया गया है। इजलास लाहौर में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की मॉडल टाउन रिहाइश गाह पर हुआ और मीडिया से इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान। आपको दिखाते हैं। पीडीएम का सरबराही इजलास आज मुनक़द हुआ और अक्सर व बेशतर सरबराहान ने वीडियो लिंक पर इजलास में शिरकत की, इसलिए कि हंगामी तौर पर बुलाया गया था। तो इस हवाले से एक तो पीडीएम की तमाम जमातों ने इस बात पर इत्तेफाक किया है कि हम इस नाजायज़ हुक्मरान के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाएंगे और इस सिलसिले में जो हुकूमत की हलीफ जमातें हैं उनसे भी राब्ते करेंगे तो अपना इत्तेहाद ख़त्म करके मुल्क और कौम पर रहम करें और मुल्क के मुस्तक़बिल और आवाम की बदहाली जो इस वक्त है उसको मद्देनज़र रखें और ऐसी हुकूमत के इत्तेहादी बनना जो है वो शायद अब मज़ीद सियासी तौर पर और इक़्तिसादी तौर पर मुल्क के लिए मुफीद नहीं है। इस सिलसिले में हम एक वफ़द भी तश्कील दे रहे हैं जिसके अरकान का फ़ैसला बाद में किया जाएगा, जो हलीफ जमातों से रब्ता करेगी और उनको अपने इस मौक़िफ़ पर कायल करने की कोशिश करेगी। तो फ़िलहाल तो हमने अब ये फैसला कर दिया। अच्छा मौलाना साहब एक करके कर देना जी। बढ़िया बात का फैसला तो कर लिया गया, बारी एतमाद कब लाएंगे, अदम एतमाद की तारीख कौन सी होगी, इससे आगाह कर दें। जी मैंने अर्ज़ कर दिया है आपसे कि पहले हम कुछ जो पेशगी इस पर होमवर्क होता है वो मुकम्मल करें। दूसरी जो उनके हलीफ जमाते हैं क्योंकि उसके बगैर अदम एतमाद का वोट मुकम्मल नहीं होगा, तो हमने उसके लिए ज़ाहिर है जी कि वोट भी तो मुकम्मल करना है। सिर्फ लफ्ज़ तो नहीं है कि आपने एक रिवायती तौर पर एक चीज़ पेश कर दी और बस ख़त्म हो गई बात। मौलाना साहब ये फरमाएगा कि एक तो दो सवाल है छोटे छोटे, एक तो लॉन्ग मार्च किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, और दूसरा सवाल ये है बहसियत पीडीएम सरबराह के आप बिलावल भुट्टो जरदारी से माजरत करेंगे कि यही बात उन्होंने डेढ़ साल पहले की थी जो आज आप ऐलान कर रहे हैं। क्या पॉलिटिकल गलती थी वगैरह आज इमरान खान शायद इक़्तिदार में ना होते? देखिए हटा रहे हैं लड़ा रहे हैं। मैं आपसे यहाँ लाहौर में भी शायद और लेकिन इस्लामाबाद में तो बार बार एक बात कह चुका हूँ कि मैं हदफ एक ही रखूँगा और कभी मैं किसी अपोजिशन पार्टी के साथ हज़ार इख्तलाफ के बावजूद मैं पब्लिकली जंग नहीं लड़ूँगा। मुझे इसका जवाब खूब आता है जो आप फरमा रहे हैं, और ऐसा आता है कि आप भी अश करेंगे लेकिन नहीं दूंगा, लेकिन नहीं दूंगा इसलिए कि अपोजिशन पार्टी की एक जमात हिट होगी, क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर वो बहरहाल अपोजिशन ग्रुप है और अपोजिशन के साथ दो महाजों पे जंग लड़ना ये तो सियासी लिहाज से मेरे ख्याल में कोई दानिशमंदी वाली बात नहीं है। उमर असलम आपको पीपल्स पार्टी पर एतमाद है, पीपल्स पार्टी की जमात पर आप एतमाद रखते हैं? देखिए सियासत में जब आप बड़े इक़दामात और बड़े फैसले करते हैं तो उसके लिए फिर बड़ा दिल भी करना पड़ता है और जो मुश्तरकात होते हैं उनके लिए हालात होते हैं। जैसे कि आपने सवाल किया कि पिछली दफ़ा तो उस वक्त मुश्तरकात नहीं थे, उस वक्त एक इत्तिफाक राय मौजूद नहीं था, अब वो हालात बदल गए हैं। उस वक्त खेल किसी और के हाथ में थे, अब उनके हाथ से निकल चुके हैं, तो हालात का इंतज़ार भी करना पड़ता है। ये नहीं कि आपके जहन में एक बात आ गई और आपने कह दी और आपके लिए माहौल मुवाफ़िक नहीं है तो फिर आप यही कहेंगे कि बेवक्त की रानी क्यों कही आपने। तो लिहाजा अब हम सियासी लोग हैं और बड़े इत्तिफाक राय और सोच समझ के साथ, लेकिन ये बात हम फिर दोबारा आपके सामने कहेंगे कि जो उसके लिए ग्राउंड तैयार करने वाली बात है उसके मराहिल अभी बाकी है। पीडीएम ने जितना सा एक जमहूरियत के लिए फाइट की है, अगर हुक्मरान जो इत्तेहादी जमातें हैं वो ऑन बोर्ड नहीं होती तो इसका मतलब यह है कि पीडीएम की पटारी में कुछ नहीं, उस पर हम फिर भी ज़िंदा होंगे इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी है
پھر بیٹھیں گے اس پر بات کریں گے فیصلہ کریں گے کیا ایک ایک صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے ٹائم فریم نہیں دیا 27 فروری کو پیپلز پارٹی نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہوا ہے 23 مارچ کو آپ کا لانگ مارچ کا اعلان ہے تو ٹائم فریم کتنا ہے 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے دیکھیے میں نے آپ سے پھر وہی کروں گا کہ تھوڑا گراؤنڈ بننے تک مہلت دیجیے کہ ہم ذرا دیکھیں پھر دوبارہ میٹنگ بھی ہوگی ہماری کہ گراؤنڈ کس حد تک تیار ہو چکا ہے بغیر تیاری کے بغیر گراؤنڈ بنائے ہوئے ایسی بات کہنا پھر یہی ہوگا کہ جی آپ نے کل بات کہی تھی وہ پوری نہیں ہوئی. تو اس حوالے سے ہمیں تھوڑا کام کرنے دیجیے. جہاں تک ہے 23 مارچ کا مسئلہ جو آپ نے سوال کیا ہے وہ ہم نے اب فیصلہ برقرار ہے. اسٹیئرنگ کمیٹی کو ہم نے کہہ دیا ہے کہ فوری طور پر اس کی جزیات و تفصیلات جو ہیں وہ فوری طور پر طے کر کے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں. ایک سوال جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور اس حوالے سے اس کی بڑی اہمیت ہے کہ پی ڈی ایم کا موقف کیا ہے. مسلم لیگ نون کا موقف تو اس پہ آ چکا ہے لیکن پی ڈی ایم کا موقف کیا ہے کہ اگر تحریک عدم اعتماد بس ڈالی جائے اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو آنے والی حکومت 1.5 سال کے لیے ہوگی یا امیڈیٹلی اسمبلی تحلیل کر کے آپ الیکشن کی طرف جائیں گے؟ سارے کارڈ تھوڑی دکھائیں گے ہم. سوال سنجیدہ ہے لیکن جواب ایک ادھر سے دے رہے ہیں نا. سعید صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر حنیف جماعت کسی وجہ سے قائل نہیں ہو پاتی جو کہ پی ڈی ایم کا موقف ہے تو ایسی صورت میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنے نمبرز ہوں گے کہ تحریک عدم اعتماد پھر بھی پیش کر سکتے یا لانگ مارچ کی پھر بیٹھیں گے ہم آپس میں. اب اس سائڈ سے جی عارف ملک صاحب تیاری نہیں تھی تو اس کا اعلان کیوں کیا ہے آپ؟ کس چیز کا فیصلہ کیا ہے بنائی کیا تو پھر یہ اعلان کس لیے کیا؟ یہ اس لیے کیا ہے کہ ہم نے کرنا ہے اور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. عارف ملک جی آپ نے کیا ہوا کہ یہ لے کے آنی ہے طریقے اعتماد تو کیا پہلے یہ آپ لوگ تینوں ایوانوں میں لے کے آئیں گے یا صرف قومی اسمبلی وزیر اعظم کے خلاف لے کے آئیں گے طریقے اعتماد؟ ہم جہاں بھی لا سکیں گے وفاق سے لے کر صوبوں تک جہاں بھی ہمیں گراؤنڈ ملے گا. پیپلز پارٹی کے خلاف نہیں, سندھ حکومت کے خلاف نہیں. ندیم چودھری آپ کا ہو گیا. الفت بھائی ہو گیا. الفت بھائی ہو گیا. پلیز منت ہے. ندیم چودھری کلیئر ہے کہ اپوزیشن کے پاس نمبر پوری نہیں ہے. آپ کو یقینی طور کے اوپر ناراض حکومتی اراکین ہیں ان کی سائڈ لینی پڑے گی. کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ وہ ہاؤس ٹریڈنگ ہے, چھانگا مانگا کی سیاست ہے؟ بعض امیر لوگ ایک بات ذہن میں رکھیں, ہم نے اس بات پر بالکل حتمی رائے قائم کی ہے کہ ہم انڈیویجول کو اپروچ نہیں کریں گے. میاں صاحب آپ بتا دیں کیا پارٹی سے بات امپائر نیوٹرل ہے. آپ کا ہو گیا, آپ کا ہو گیا تھا. بٹ صاحب ہو گیا. عدنان آپ کی ہو گیا تھا. بٹ صاحب ہو گیا. امپائر کہتے ہی اسے جو نیوٹرل ہو. میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ لاسٹ کوسچن جو ہے عمران خان کو ہٹانے کی بات کی, کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح عدم اعتماد ہے یا لانگ مارچ ہے, کب تک عمران خان کی حکومت گھر چلی جائے گی؟ دیکھیں یہ تو اللہ تعالیٰ کو علم. ہم اپنی طرف سے بھرپور کوشش اور جتن کریں گے ایک پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی خواہشات کو سامنے رکھتے ہوئے. غربت, بے روزگاری کے گھروں میں جن کے گھروں میں اس نے ڈیرے ڈال رکھے ہیں وہ کروڑوں لوگ ہیں. وہ احتجاج کر رہے ہیں, مطالبہ کر رہے ہیں, آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کون آگے بڑھے گا اور ظالم حکومت سے جان چھڑائے گا. مریم صاحب آپ بتائیے گا. مریم صاحب آپ بتا دیں. ہو گیا. لاسٹ کوسچن لے لیں. آپ سے سوال ہے کہ جب پی ڈی ایم بنی تھی اس وقت بھی آپ نے تاریخیں دی تھی, آج عدم اعتماد کا فیصلہ ہو گیا, آپ کوئی تاریخ دے دیں کب تک حکومت چلی جائے گی؟ جواب ابھی دیا ہے نا آپ کو. آج دو بڑے بات کر رہے ہیں تو میں آج سن رہی ہوں. چلیں بس میرا خیال ہے سب کا ہو گیا جب ریپیٹ ہو رہے ہیں. بس آخری سوال. دیکھیے میں بس صاف بات کہہ رہے ہیں آپ سے کہ انڈیویجول سے ہم رابطہ نہیں کریں گے, پی ٹی آئی کے اراکین سے ہم رابطہ نہیں کریں گے. اگر کوئی شخص ہم سے رابطہ کرے گا اور اپنے طور پر اس کی کوئی جو بھی وجوہات ہو سکتی ہیں, لیکن یہ کہ ہم اس کو کوئی لالچ دیں, اس سے کہیں کہ بھئی ہم آپ کو پیسے دیں گے, آپ کو سیٹیں دیں گے, آپ فلاں دیں گے, یہ تصور کم از کم ہم سے کوئی توقع نہیں. جی بالکل صحیح. بس یہ آخری جی اب لاسٹ ہے.
मोहतरमा मरियम बीबी और बिलावल के दरमियान जो है इख्तिलाफात खत्म करवाए, लास्ट मीटिंग में आपने बताया, दरमियान में मैं आ गया हूँ। क्या आपने मौलाना के और पीपल्स पार्टी के दरमियान भी आपने इनको ब्रिज कर दिया है? क्या पीपल्स पार्टी की वापसी का इम्कान है पीडीएम में? मौलाना के और पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात तो मेरे मौलाना से ताल्लुकात से भी पुराने हैं। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बामसूख जराए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट। ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।